बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, आज एक अहम डेवलपमेंट है, बल्कि दो ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। जिनमें एक तो अहम डेवलपमेंट ये है जनाब के शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान के तौहीन अदालत के नोटिस जारी हो गए हैं। सिर्फ शहबाज शरीफ के नहीं बल्कि पूरी काबीना के जो है वो ये नोटिस जारी हुए हैं। ये किसने जारी किए हैं, क्यों किए हैं, किस केस में किए हैं, ये आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे। इसके अलावा जनाब सेनेट के इंतखाबात थे आज, तो पीटीआई के कितने उम्मीदवार कामयाब हुए हैं, कौन कौन सेनेट का इलेक्शन जीत के सेनेटर बन गया है पीटीआई की टिकट पर, ये चीज़ आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले आपको बताते चलें कि जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और काबीना के जो तौहीन अदालत का नोटिस जारी हुआ है वो किस केस में हुआ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज़ इसहाक़ खान साहब ने जो है वो ये नोटिस जारी किया है। एक्चुअली हुआ ये है कि आफिया सिद्दीकी जो पाकिस्तान की बेटी है, अमेरिका की जेल में इस वक्त कैद हैं, उनकी रिहाई के लिए जो इक़दामात किए जा रहे हैं उस हवाले से उनकी बहन नूर सिद्दीकी और जो जमात इस्लामी के सेनेटर हैं मुश्ताक अली, इन दोनों ने एक दरख्वास्त दायर की हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और वो दरख्वास्त जो है वो सुन रहे हैं जस्टिस एजाज़ इसहाक़ खान। तो उस दरख्वास्त की समाअत करते हुए जस्टिस इसहाक़ खान ने आज से तकरीबन कोई 2 हफ़्ते पहले अटॉर्नी जनरल साहब, चूँकि वो हुकूमत के नुमाइंदे होते हैं, तो उनसे पूछा था कि मैं बार बार आपको कहते हुए थक गया हूँ, मुझे इस बात की वजाहत क्यों नहीं दी जा रही कि पाकिस्तान की हुकूमत अमेरिका की अदालत में आफिया सिद्दीकी के हवाले से कानूनी कार्रवाई की पैरवी क्यों नहीं कर रही, यानी कि आफिया सिद्दीकी को क्यों लवारिस छोड़ा हुआ है। वो पाकिस्तान की शहरी है, पाकिस्तान का पासपोर्ट है उनके पास, लेकिन फिर भी इसके बावजूद उनका जो केस है उसकी अमेरिका की अदालत है उसमें कानूनी पैरवाई नहीं की जा रही। तो इसके ऊपर अटॉर्नी जनरल साहब ने जो है वो ये बात की, ये लास्ट वीक की समाअत में आपको बता रहा हूँ। उन्होंने कहा जी हम आपको पीर वाले दिन इसके ऊपर वजाहत दे देंगे। तो जस्टिस एजाज़ इसहाक़ खान ने कहा कि जुम्मे वाले दिन से तो मैं अदालती छुट्टियों पर जा रहा हूँ, तातील पर जा रहा हूँ। तो जब अटॉर्नी जनरल ने ये कहा कि हम लोग पीर वाले दिन आपको वजाहत दे देंगे, तो जस्टिस साहब ने कहा कि चलें आप पीर को वजाहत दे दीजिएगा, मैं अपनी छुट्टियां मुअत्तल कर देता हूं। यानी कि वो इस कदर जस्टिस साहब जो है वो संजीदा थे इस केस को लेके, वो ये चाह रहे थे कि जल्द अज जल्द इस केस का फ़ैसला हो सके और वजाहत आ सके, एक शहरी जो पाकिस्तानी शहरी जो है उसको इंसाफ मिल सके कि वो क्यों अभी तक जो है वो अमेरिका की जेल में कैद है। तो इस हवाले से जो है वो आज समाअत थी। आज जस्टिस एजाज़ इसहाक़ खान साहब जो हैं वो अपनी छुट्टियां छोड़ के, यानी कि उन्होंने अपनी छुट्टियां नहीं ली हैं अदालती छुट्टियां, और अपनी छुट्टियां छोड़ के वो अदालत आए, उन्होंने समाअत की और अटॉर्नी जनरल को बुलाया। लेकिन अटॉर्नी जनरल ने आज भी कोई वजाहत नहीं दी, जिसके बाद जस्टिस एजाज़ इसहाक़ खान साहब ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और उनकी पूरी काबीना को तौहीन अदालत के नोटिस जारी कर दिए। और नोटिस जो हैं वो इस वजह से जारी किए गए कि अदालत ने कितनी मरतबा इनसे वजाहत मांगी कि आफिया सिद्दीकी केस में वजाहत पेश की जाए कि उनकी अमरीकी अदालतों के अंदर कानूनी पैरवाई क्यों नहीं की जा रही। तो इसके ऊपर अब यकीनी तौर पर आगे कार्रवाई होगी। मज़ीद अगर अगली समाअत तक जो है इन नोटिस का जवाब नहीं दिया जाता तो ये रेफरेंस जो हैं वो आला अदालतों में भी जा सकते हैं वज़ीर आज़म और काबीना के ख़िलाफ़। और अगर ये मामला जो है वो मज़ीद संगीन हो गया तो हुकूमत के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। मैं पहले भी आपको एक बात बता चुका हूँ कि हुकूमत के लिए इस वक्त भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात हैं, और अब अदालतों से भी हुकूमत के लिए बुरी ख़बरें आना शुरू हो गई हैं, जो कि इस बात की निशानदही है कि अदालतों में भी जो है वो एंटी गवर्नमेंट इमोशंस जो हैं वो पाए जाते हैं। अब अगर ये गवर्नमेंट मज़ीद ताउन नहीं करती अदालतों के साथ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ, तो ना सिर्फ जो है वो तौहीन अदालत के मज़ीद नोटिस निकल सकते हैं, बल्कि मज़ीद कार्रवाई भी हो सकती है, इससे सख्त कार्रवाई भी हो सकती है। हो सकता है कि आइंदा आने वाली समाअत में जो है वो वारंट गिरफ्तारी भी निकल आएँ।
تو اس حوالے سے جو ہے وہ حکومت کے لیے مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. اب آ جاتے ہیں اپنی دوسری خبر کی طرف کہ پی ٹی آئی کے کون کون سے سینیٹرز جو ہیں وہ منتخب ہوئے ہیں. جناب 6 سینیٹرز پی ٹی آئی کے منتخب ہوئے ہیں، جن میں روبینہ ناز ہیں، اعظم سواتی ہیں، مراد سعید ہیں، مرزا افریدی ہیں، فیصل جاوید ہیں، اور اس کے علاوہ ایک اور ہیں. پی ٹی آئی کے یہ 6 سینیٹرز جو ہیں، آج کے پی کے اسمبلی کے اندر سینٹ انتخابات تھے، پولنگ ہو رہی تھی. تمام 145 کے پی کے اسمبلی کے جو ممبران ہیں انہوں نے ووٹ ڈالے اور ان لوگوں کو جو ہے وہ پی ٹی آئی کا سینیٹر منتخب کیا ہے. اس حوالے سے کافی زیادہ 1-2 دن پہلے جو ہے وہ ہنگامہ ہو رہا تھا، کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ جو لوگ ہیں جن کو سینیٹر بنایا جا رہا ہے، جن کو پی ٹی آئی کی جانب سے ٹکٹ دی جا رہی ہے، ان میں ایک نام بہت متنازع تھا اور وہ نام مرزا افریدی کا تھا. جو پی ٹی آئی کا عام کارکن ہے عرفان سلیم جیسا یا خرم سلیم جیسا، وہ لوگ خرم ذیشان جیسا، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مرزا افریدی کا تعلق جو ہے وہ اشرافیہ سے ہے، اور مرزا افریدی ان لوگوں میں شامل ہیں جنہوں نے 9 مئی کے بعد پریس کانفرنس کر کے پی ٹی آئی کے موقف اور پی ٹی آئی کی مذمت کی تھی، عمران خان کی مذمت کی تھی اور پارٹی چھوڑنے اور عمران خان کو چھوڑنے کا اعلان کیا تھا. آج بھی جب مرزا افریدی سے دوران الیکشن جو ہے وہ ایک صحافی نے سوال پوچھا تو مرزا افریدی صاحب نے جو ہے وہ اس بات کا یہ جواب دیا کہ 9 مئی کی مذمت جو ہے وہ پی ٹی آئی کا بیانیہ ہے. عمران خان صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ جنہوں نے 9 مئی کیا ہے ان کو گرفتار کیا جائے. تو مرزا افریدی صاحب کو جو ہے وہ یہی چیز معلوم نہیں ہے کہ 9 مئی کے بیانیے کی اگر آپ کی مذمت ہے تو اسٹیبلشمنٹ اور حکومت 9 مئی کا سارا واقعہ آپ کے اوپر ڈال رہے ہیں. آپ اگر اس بیانیے کی مذمت کر رہے ہیں یا آپ کا بیانیہ 9 مئی کی مذمت ہے تو اس کا مطلب ہے جس کارکن نے جیل کاٹی ہے، جس لیڈر نے اتنا عرصہ 9 مئی کی وجہ سے جیل کاٹی ہے، اس کو آپ قربانی جو ہے اس کی قربانی یا اس کی جدوجہد جو ہے وہ آپ اس کی مذمت کر رہے ہیں. تو مرزا افریدی صاحب کو اتنا ہی معلوم نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا اس وقت بیانیہ کیا ہے. لیکن جناب نے الیکشن لڑ لیا ہے پیسے کے سر پہ، پیسے کے زور پہ، اور الیکشن جیت بھی گئے ہیں، سینیٹر بن گئے ہیں. اس تمام چیز میں جو ایک خوش آئند بات ہے وہ یہ ہے کہ مراد سعید صاحب جو ہیں وہ سینیٹر بن گئے ہیں. مراد سعید کے حوالے سے جو ہے وہ مزید آگے راستے جو ہیں وہ آسان ہو جائیں گے. ان راستوں کے آسان ہونے کا مطلب ہے کہ مراد سعید پی ٹی آئی کو بھی مشکلوں سے نکالیں گے، عمران خان کے لیے بھی جدوجہد کریں گے. مراد سعید ایک ایسا نام ہے جو اس وقت پی ٹی آئی کی لیڈرشپ باہر موجود ہے یا جو قیادت موجود ہے ان سب میں ایک متحرک اور توانا آواز جو ہے وہ مراد سعید کی ہے. مراد سعید جو ہیں وہ اگر سینٹ کے اندر آ جاتے ہیں، سینٹ کے فلور پہ آ کے سینیٹر کا حلف لے لیتے ہیں، اور اس کے بعد ظاہری سی بات ہے ان کے اوپر مقدمات ہیں، اتنی آسانی سے ان کو حلف تو نہیں لینے دیا جائے گا. لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود اگر وہ دوبارہ سیاست میں متحرک ہو جاتے ہیں تو یہ پی ٹی آئی کے لیے ایک بہت بڑی بات ہوگی. تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.